अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज ईद का थर्ड डे हो गया और देख लें इतनी गर्मी है, फिर भी ईद का बहुत मज़ा आ रहा है। सब बहन भाइयों के साथ सबके साथ मिलके ना ईद बड़े मज़े से मनाई जा रही है। और कल हम गए हुए थे अपना अजमेर टाउन, वहाँ हमने काफ़ी इंजॉय किया। तो हमारे बच्चे के ससुराल थे उधर, मेरा अपना बहन का बेटा उसके ससुराल गए हुए थे। बड़ी अच्छी ग्रैंड दावत थी, वहाँ हम गए हुए थे। बड़ा मज़ा आया हमें और बच्चों ने भी बड़ा एंजॉय किया। घूम रहे थे ऐसे जैसे किसी पार्क में आए हुए। उधर उन्होंने बड़े मज़े से, बब्बू ने भी बड़े मज़े के खाने बनाए। तो हर खाना ही लाजवाब बना हुआ था। तारीफ जितनी तारीफ़ करे ना उस बच्चे की कम। बड़े मज़े के उसने स्वीट डिशेस बनाई हुई थी। और सबसे ज़्यादा मुझे तो मज़ा रसमलाई का, और मलाई बोटी बनाई हुई थी, फिर कढ़ाई बनाई हुई थी, चटखारा गोश्त और पता नहीं दम का कीमा और बड़ा कुछ बनाया। तो मज़ा किया हमने ना। कल वो भी मैंने वहाँ पे ब्लॉग बनाया है। बच्चों ने डिस्टर्ब तो हमें बड़ा किया, लेकिन फिर भी हमने ना छोटा सा एक ब्लॉग वहाँ पे बनाया बैठ के। तो आज मैं आपके लिए एक स्पेशल चीज़, जो कि हम पहले हमारे बड़े कहते होते थे कि ये खुद साफ़ करते थे, जलाते थे, फिर वो सीरी पाए बनाते थे। तो फिर हमने ना कल अपने बच्चों को भिजवाया, क्योंकि बाहर इतनी गर्मी है कि लाहौर में फ़र्स्ट टाइम, लाहौर में क्या पूरे पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम ये इतनी ज़्यादा ना गर्मी की लहर आई हुई। तो फिर हमने अपने बच्चों को भिजवाया मोटरसाइकिल पे कि जाएं आप लोग, जाके ना ये पाए और सीढ़ियाँ जो है ना इनको जलवाओ, क्योंकि अगर ये ख़राब हो जाएगी तो ये तो बड़ी बुरी बात है कि इतनी हलाल की हमारी कुर्बानी के ये हिस्से हैं, तो ये ख़राब हो जाएगी, बड़ी अच्छी बात नहीं है। अक्सर हमने देखा है लोगों को कि जब हम वापस आ रहे थे तो लोगों ने सड़कों के ऊपर बकरे की, गाय भैंसों की सीढ़ियाँ फेंकी हुई थी, पाए फेंके हुए थे कि ख़राब हो जाएं। भला किसी गरीब को दे दो, अगर खुद नहीं बना सकते, नहीं कर सकते, तो किसी गरीब को दो, कोई खा के दवा ही देगा। तो नहीं, सुबह तक लोगों ने ख़राब कर ली हैं चीज़ें कि जी चलाने वाले नहीं बैठे हैं या कुछ ऐसा मसला है, तो फिर उन्होंने बाहर फेंक दी। तो हमने तो क्या किया है कि जो ही हमारे बकरे ज़िबा हुए हैं, फ़ौरन बच्चों को कहा जाएं। मैंने खुद जाके देखा ना कि वो बैठे हुए थे, तो हमने फिर उनको जलवाने के लिए ना, भूनने के लिए, भूनने वाले आग पे भूनते हैं, वो सीढ़ियाँ और पाए वगैरह बना रहे थे। तो मैंने कहा जल्दी से जाओ और बनवा के लाओ। तो बच्चे गए हैं, उन्होंने जाके ना बनवाया है। फिर आज जब उस वक्त तो फिर हमने दावत पे जाना था, तो हमने ना फ्रीज़र में रख दिया, ऐसे ही जले हुए सर और पाए वगैरह फ्रीज़र में रख दिए। फिर आज सुबह मैंने नमाज़ पढ़ने के बाद उसको निकाल के पाए रखा है। फिर अच्छी तरह उनको वॉश किया। फिर वॉश करना बड़ा ज़रूरी है, नहीं तो धुएँ की स्मेल आती है उसके अंदर से, काले से हो जाते हैं। जब आग पे सेक के वो जलाते हैं तो फिर उसके अंदर ना स्मेल आ जाती है। तो फिर ना मैंने कहा कि इनको ना अच्छी तरह वॉश किया। ये देखिए कितने साफ़ सुथरे सफ़ेद हो गए, बिल्कुल सफ़ेद हो गए। ये कोई भी इसका पीस ऐसा नहीं है कि जो काला पड़ गया। ये देखिए कैसे साफ़ सुथरे वाइट, खूबसूरत वाइट बकरे थे। तो उनका फिर हमने ना ये बच्चों से करवा के आए हैं। फिर उसको आज सुबह मैं जब आई हूँ तो फिर बाज़ार में कसाई बैठे होते हैं, उनसे मैंने कहा, उन्होंने अपनी एक दिहाड़ियाँ लगानी शुरू की हुई हैं। तो फिर जनाब उनसे मैंने कहा कि गोश्त बनवाना है। तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत फिर ये देखिए गोश्त बना के दिया। तो ये देखिए कि ये गोश्त जैसे कि ये अदर पार्ट्स होते हैं बकरे के, इनमें इतनी लज्जत है, ताकत है, तो खाया करें इनको। ये देखिए ज़रा कितनी खूबसूरत बोटियाँ इसकी, ये देखिए कैसी है माशाल्लाह से, और पायों से भी ज़्यादा लजीज
اور مزیدار یہ بنتا ہے. تو میں تو ہر بنواتی ہوں اور پکاتی ہوں بڑے شوق سے. بیٹا بھی کھاتا ہے تو وہ تو سمجھتا ہے کہ پائے پکے ہوئے پایوں کے ساتھ مکس کر کے تو پکاتی ہیں. تو پھر وہ سمجھتا ہے کہ ماما یہ پائے تو آپ نے بڑے مزیدار بنائے ہیں. تو پھر کھاتے ہیں وہ. اس کے اندر ایک دماغ ہوتا ہے پورا. دماغ جو ہے نا ایک ڈبی کی طرح بکرے کے ہیڈ میں نا ایک چکور سی ڈبی ہے جس کے اندر یہ دماغ فٹ ہوا ہوتا ہے. تو جب یہ پکایا جاتا ہے تو اس طرح کھلتا ہے اور پورا ایسے جیسے کسی باکس میں بند کر کے رکھا ہوا ہے. تو یہ اتنا طاقت دیتا ہے. اس کو ضائع نہ کیا کریں, کھایا کریں. جب آپ کھائیں گے تو عادت پڑے گی آپ کو کہ آپ سوچیں گے کہ گوشت سے زیادہ مزیدار چیز ہے کہ روغنی اپنے نان ہو, گرما گرم نان ہو اور یہ سالن پکاؤ تو بہت مزیدار قسم کا یہ کھانا ہوتا ہے جو ناشتہ. لاہور یہ جو ہے نا ان چیزوں کی وجہ سے بڑے مشہور ہیں. یہ سری پائے, وہ پھجے کے پائے, وہ بڑے مشہور ہیں. تو لاہور یہ تو جو ہے نا ان کھانوں کی وجہ سے بڑے ہی مشہور ہیں. تو میں نے پھر یہ بنایا ہے. اب میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کو جب بناؤں گی پکاؤں گی تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس وقت ہم خوبصورت سا ناشتہ تیار کریں گے. تو پھر یہ اس کی صفائی کا سارا کام ہو چکا ہے, دھو بھی دیا ہے اور اچھی طرح سے صاف ستھرا کر کے اب میں نے ان کو پیک کر کے تو رکھ لینا ہے. جس دن میں نے ان کو پکانا ہے اس دن میں آپ کو بھی ساتھ کھلاؤں گی. آپ دیکھیں گے کہ کتنا مزیدار قسم کا یہ میں نے کھانا تیار کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تو دعاؤں میں یاد رکھیں اور لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. آپ کی تعاون کی بڑی ضرورت ہے. تو آپ دعاؤں میں یاد رکھا کریں. ٹھیک ہے. یہ ماشاءاللہ سے جتنے خوبصورت بکرے تھے نا ان کا گوشت بھی اتنا ہی خوبصورت ہے. یہ دیکھیں ذرا کیسا خوبصورت گوشت ہے, خوبصورت ہے بالکل صاف ستھرا سا. تو آج کل کی بچیاں کہتی ہیں اتنی اسمیل ہے جی, یہ نہیں ہم کھائیں گے جی, وہ نہیں ہم کھائیں گے. ایسا نہ کریں, ان کو آہستہ آہستہ تھوڑی تھوڑی عادت ڈالا کریں. تو جب آپ خود کھائیں گے اور بچوں کو کھلائیں گے تو ان کو بھی عادت پڑے گی. آج کل کے بچوں کو چیز برگر اور شورمے اور پیزے وغیرہ کی پلیٹر آرڈر کر لیے, یہ کر لیے, وہ کر لیے, یہ چیزیں نا بچوں کو طاقت نہیں دیتی, نقصان دہ چیزیں ہیں. تو ان میں بڑی طاقت ہے. کھائیں, خود بھی کھائیں اور بچوں کو بھی کھائیں. تو پھر میں نے کہا چلو میں نا اسی بہانے میں ایک چھوٹا سا ولاگ بناتی ہوں تاکہ سب کو پتہ چلے کہ یہ چیزیں ہماری صحت, طاقت اور جو ملٹی وٹامنس جو ہم کھاتے ہیں نا اس سے زیادہ ان کے اندر طاقت ہے. تو ضرور کھایا کریں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے, اللہ حافظ. لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. تو ابھی تو آج گھر میں ہی ہیں. ابھی دیکھتے ہیں کہ آج شام کو ہم کیا پروگرام بناتے ہیں, کہاں جانا ہے. بھئی عید مل بیٹھنے کا ہی نا ایک ہوتا ہے بہانہ. ویسے تو گرمی میں نکلنے کا دل نہیں کرتا, لیکن پھر بھی ہم لوگ نا بہن بھائی سارے آپس میں مل کے بیٹھ کے کبھی کسی کی طرف کا ڈنر کرتے ہیں, کبھی کسی کی طرف لنچ کرتے ہیں. تو پھر مل بیٹھنے کے بہانے ہیں, مزہ بھی آتا ہے گپ شپ لگانے کا. بہن بھائیوں کا رشتہ ہی ایسا ہے کہ یہ چاہے کتنی بھی ناراض ہوں گے ایک دوسرے کی باتیں جو ہے نا بڑی انجوائے کرتے ہیں. اور وہ جو ایک چھوٹی سی گیٹ ٹوگیدر ہوتے ہیں نا اس میں بڑا انجوائمنٹ ہوتی ہے. تو آپ کیسے کرتے ہیں اپنے بہن بھائیوں سے پیار محبت, اور کیسے انجوائے کرتے ہیں, کیسے آپ ان کے لیے کیا کیا ارینج کرتے ہیں, یہ مجھے بتائیے گا. اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. اوکے, پھر اللہ حافظ. لو یو. بائے.